औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वाहदहू ला शरीक है, मालिक कुल जहान है, अकेला उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप ख़ातमुन नबीयीन हैं, आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं। आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, सलीम दवाखाना बलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। अपने प्लेटफार्म पर आप दोस्तों के दरमियान हाजिरी हो रही है। एक बेहतरीन नुस्खा आज आप दोस्तों के हवाले करना है, जवारिश जालिनूस का मुतबादल। बहुत सारे ऐसे दोस्त अहबाब हैं जो जवारिश जालिनूस जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकते। हमारे प्लेटफार्म के ऊपर जवारिश जालिनूस जदीद मुकम्मल नुस्खे वाली के नाम से जवारिश मौजूद है, जो असल नुस्खे के साथ बनाई जाती है। कंपनियां इस तरह की जवारिश नहीं बनाती क्योंकि उन्होंने अपनी कमाई करनी होती है। हमारा मकसद आप लोगों को आसानियां देना है। आप हमारा नुस्खा देख सकते हैं जो इसी चैनल के ऊपर मौजूद है, जवारिश जालिनूस जदीद के नाम से मुकम्मल नुस्खा है। जवारिश जालिनूस जदीद का एक बेहतरीन नुस्खा है। अगर आप बना लें तो आपको बेतहाशा उसके फायदे मिलेंगे। किसी कंपनी की जवारिश जालिनूस इस तरह काम नहीं करेगी जितनी ये जवारिश जालिनूस जदीद काम करेगी। ये दावे हैं अल्हम्दुलिल्लाह 100% हकीकत है, इनमें कोई झूठे नहीं है, ना कोई उसमें कोई ऐसा जो आपसे छुपाया गया हो। लेकिन हमारे कुछ दोस्त ऐसे हैं जो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उनके लिए आज हम एक बेहतरीन किस्म का जो नुस्खा है जवारिश जालिनूस का मुतबादल, वो ये उसका मुकाबला नहीं कर सकती, ठीक है ना जी, लेकिन उसका मुतबादल जरूर है और सस्ती है उससे। तो इसलिए आज आप दोस्तों के सामने जवारिश जालिनूस का मुतबादल जो है मजून मुहाफ़िज़ मैदा के नाम से आज आप दोस्तों को दी जा रही है। एक बेहतरीन दवा है, रिजल्ट में इंशाअल्लाह ताला फर्क नहीं होगा। ये दवा जो है ये भूख लगाती है, निज़ाम हज़म की खराबियों को दूर करती है, कासिर रिया है और निज़ाम हज़म की जो खराबियां उनके ऊपर आपको बताया गया काम करती है। आंतों और मैदे को ताकत देती है। खाना जो आप खाएंगे वो इस दवा से इंशाअल्लाह ताला हजम होगा। जिनका मैदा कमजोर है उनके लिए बेहतरीन चीज है, मैदे की मुहाफिज है, इसका नाम ही माजून मुहाफिज मैदा रखा गया है। इसके अंदर जो अज़ा शामिल है उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें, ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। और यह तभी मुमकिन है जब आप दोस्त बाप तामन फरमाएंगे। तो याद रहे यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत में कर रहे हैं, जिनमें सलीम दवाखाना बलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनल का विजिट करें। अगर आपको चैनल पसंद आते हैं, जबरदस्ती तो है नहीं आपसे, अगर आपको चैनल पसंद आते हैं तो आप चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें, ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। यह गुजारिश सिर्फ इसलिए की जाती है आपसे कि हमारे कारवां का मकसद अल्लाह पाक के दिए हुए इल्म में से आप दोस्तों को आसानियां देना है। हमारा मकसद यह है कि जितने कारवां में इजाफा होगा इतने लोगों का भला हो जाएगा। हमारा और कोई मकसद नहीं है, ना कोई कमाई करना, यहाँ पे आके कमाई करना मकसद है। आप लोगों को आसानियां देने के लिए हमारा ये प्लेटफॉर्म है। आपने नुस्खे की तरफ आते हैं तो इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल है उनमें पहले नंबर पे है बाल छड़, दूसरे नंबर पे है इलायची सब्ज, तीसरे नंबर पे है तज, चौथे नंबर पे है इसमें दालचीनी, पांचवें नंबर पे है इसमें खुलनिया जिसको जड़पान कहा जाता है, छठे नंबर पे है लौंग, सातवें नंबर पे है नागर मोथा, इसको साद कूफी भी कहा जाता है, साद कूफी। उसके बाद इसमें है शामिल सुंड, उसके बाद इसमें है चोप चीनी, उसके बाद इसमें मिर्च स्याह, फिलफिल स्याह, काली मिर्च,
اس کے بعد اس میں ہے مگا، فلفل دراز بھی کہتے ہیں اس کو، مگا بھی کہتے ہیں، فلفل دراز بھی کہتے ہیں، کچھ لوگ اس کو پپلا مول بھی کہتے ہیں، لیکن یہ پپلا مول نہیں ہے، اس کی جڑ پپلا مول کہلاتی ہے، اس کو ہم مگا کہتے ہیں۔ اوریجنل جو طبی زبان میں اس کا نام ہے وہ فلفل دراز ہے۔ اس کے بعد اس میں کست شیری ہے، کست شیری۔ اس کے بعد اس میں جلوتری ہے، جس کو جاوتری بھی بولا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس میں اسارون، اس کے بعد اس میں چراتا شیری۔ ٹھیک ہے جی، دو قسم کی چراتا ہوتا ہے، ایک چراتا شیری ہوتا ہے اور ایک چراتا تلخ ہوتا ہے۔ شیری کا مطلب میٹھا ہے، اس کو آپ زبان پہ لائیں گے یہ آپ کو کڑواہٹ محسوس نہیں کروائے گا، اور جو چراتا جو ہے تلخ ہے وہ آپ زبان پہ لگاتے جائیں گے تو آپ کو کڑواہٹ محسوس ہوگی اور آپ کا منہ جو ہے وہ کڑوا سے بھر جائے گا۔ یہ آپ نے پہچان کرنی ہے لیتے وقت۔ پنساری آپ کو کئی بار چونا لگاتے ہیں، چراتا تلخ دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، چراتا شیری کی جگہ، یہ آپ نے لازمی پوائنٹ نوٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد اس میں ہے کندر۔ یہ جو تمام اجزاء آپ کو بتائے ہیں نا، یہ آپ نے لینے ہیں 10-10 گرام، ٹھیک ہے نا جی، 10-10 گرام لیں گے آپ، اس کو صاف ستھرا کر کے بریک پیس لیں، پاؤڈر بنا لیں، صفوف بنا لیں۔ اس کے بعد اس میں آپ نے آدھا کلو شہد، آدھا کلو سے 3 پاؤ شہد آپ نے اس میں جو ہے نا ڈالنا ہے، اور تمام ادویات کو آپ نے مکس کرنا ہے، اچھی طرح مکس کرنا ہے، تو آپ کی جو دوا ہے نا یہ تیار ہو چکی ہے، ٹھیک ہے جی۔ شہد کے قوام میں آپ نے تمام ادویات کا جو صفوف بنایا ہے وہ ڈپ کرنا ہے اور اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد جو ہے آپ کسی بھی کانچ کے برتن میں یا پلاسٹک کے برتن میں رکھ سکتے ہیں جس میں نمی داخل نہ ہو، ورنہ آپ کی معجون خراب بھی ہو سکتی ہے، جوارش خراب ہو سکتی ہے۔ یہ معجون آپ نے 5-5 گرام لینی ہے 2 ٹائم، صبح شام کے حساب سے، خالی پیٹ بھی لے سکتے ہیں اور کھانے کے بعد بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے فوائد آپ کو بتا دیے ہیں۔ آنتوں کی محافظ یہ دوا ہے، آنتوں اور معدے کو یہ طاقت دیتی ہے، نظام ہضم کی خرابیوں کے اوپر کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ قاصد ریا ہے، ہوا کو خارج کرتی ہے، پیر میں سے بھی، آنتوں میں بھی سی، بھوک لگاتی ہے، نظام ہضم کے لیے بہترین چیز ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جوارشی جعلی نوس کا یہ متبادل ہے، جتنی مقدار میں آپ جوارشی جعلی نوس بناتے ہیں اس سے 10 گنا زیادہ یہ جو ہے نا دوا سستی ہے۔ جوارشی جعلی نوس کے سارے آئٹم تقریباً مہنگے ہیں، کیونکہ اس میں زعفران شامل ہے اور مصری رومی اصل شامل ہے، تو وہ مہنگی ہے، کافی مہنگی بنتی ہے۔ یہ اس کا متبادل آپ کو بتا دیا ہے، اور یہ اس کافی سستی بنتی ہے۔ آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ خاص طور پر جو دوست اطباء کرام ہیں وہ اس دوا کو بنا کر اپنے مطب کے اوپر چلائیں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہترین قسم کے فیڈ بیک ملیں گے اس دوا کے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔